एक साल इलेक्शन नहीं होंगे, इमरान खान के गिर्द घेरा तंग कर दिया गया। कप्तान को बड़े जाल में फंसाने की तैयारी मुकम्मल कर दी गई। असम्बलियां तोड़ना भी इमरान खान के किसी काम न आया। नून लीग ने इमरान खान को सियासत से गिराने की तैयारी मुकम्मल कर ली। 3 इदारों ने तो बाकायदा माजरत भी कर ली। जो माजरत नहीं कर सकते हीले बहानों से काम ले रहे हैं। इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन कराने के लिए रिटर्निंग ऑफिसर्स और दीगर अमले की जरूरत है, जो हमेशा इसे पाकिस्तान के दीगर इदारों से मिल जाते हैं। इस बार नहीं मिल पा रहे। इस बार सभी इदारे मसरूफ हैं या मामनत करने से कासिर, या शायद अदम तावन पर आमादा। लाहौर हाई कोर्ट से मातहत अदलिया के अमले की खिदमत तलब की गई थी ताकि पोलिंग डे पर इन्हें इस्तेमाल किया जाए। लाहौर हाई कोर्ट के मगर रजिस्ट्रार ने लिख भेजा कि ये मुमकिन नहीं। कहा गया है कि पाकिस्तान में 13.25 लाख केसेस इल्तवा का शिकार हैं। अगर अमला इलेक्शन पे लगा दिया तो इन केसेस की तादाद में मजीद इजाफा हो जाएगा। अब सवाल पैदा होता है कि क्या अदलिया को इस सूरत हाल का सामना पहली बार करना पड़ रहा है? माजी में जब इंतखाबात के इनाकात के लिए अदालती अफसरान फरहम किए गए हों तो तब कोई केसेस ज़ेर इल्तवा नहीं थे। क्या आज पहली बार ऐसा हुआ? वजारत दिफा से सिक्योरिटी में मावनत तलब की गई। जवाब आया, फौज, रेंजर और FC एहलकार सिक्योरिटी खदशात के पेश नजर ड्यूटीज पर मामूर हैं। इंतखाबात के लिए इनकी तैनाती मुमकिन नहीं। वाज़ेह रहे, पिछले कई इंतखाबात में फौज के जवान पोलिंग स्टेशन पर अपनी जिम्मेदारियां सर अंजाम देते रहे। पाकिस्तान में सिक्योरिटी हालात कभी भी बहुत ज्यादा आइडियल नहीं रहे। 2008 और 13 के इंतखाबात के वक्त भी पाकिस्तान में धमाके हो रहे थे। दोस्तों, हालात बहुत कशीदा थे, मगर सिक्योरिटी फोर्सेस की मावनत मिल ही जाती थी। इस बार तो साफ जवाब दे दिया गया। इलेक्शन कमीशन ने IG KPK से कहा कि वही अपने जवान इंतखाबात की सिक्योरिटी पर लगा दें। IG ने बताया कि उनके पास तो पहले ही 57,000 पुलिस एहलकारों की कमी है, वो नफरी कैसे दे सकते हैं? पंजाब से नफरी मांगी तो IG पंजाब ने भी लाखों एहलकारों की कमी का दुखड़ा सुना दिया। मजीद ये भी कहा कि रमजान में तो हरगिज मुमकिन नहीं, हमारे जवान तो इन दिनों मसाजिद की सिक्योरिटी पर मामूर होंगे। गोया अब इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी का इंतजाम भी इलेक्शन कमीशन ने खुद ही करना है। इस सिलसिले में शायद इसे चीन, भारत, ईरान या दूसरे हमसाया मुल्क से एक दिन के लिए सिक्योरिटी एहलकार इंपोर्ट करने का मंसूबा बनाना होगा, या फिर जर्मनी, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया या मलेशिया जैसे ममालिक से दरख्वास्त करना होगी, जैसे वो ज़लज़ले और सैलाब में पाकिस्तान की मदद करते हैं। पाकिस्तान में इंतखाबात के लिए माली मावनत भी शायद अक़वाम मुत्तहिदा, यूरोपीय यूनियन, वर्ल्ड बैंक या एशियन डेवलपमेंट बैंक को करनी होगी, क्योंकि वजारत खजाना ने तो इलेक्शन कमीशन को फंड देने से माजरत कर ली। कहा गया, पैसे नहीं है, आपको कहां से दें? इसके बाद इलेक्शन कमीशन ने ब्यूरोक्रेसी की तरफ इल्तिजाई नजरों से देखा। दोस्तों, चीफ सेक्रेटरी ने मगर साफ साफ कह दिया, हमारे अफसरान रमजान में प्राइस कंट्रोल का काम कर रहे होंगे। अगर इंतखाबात की जिम्मेदारी इन्हें दे दी गई तो रमजान में महंगाई मजीद बढ़ जाएगी। लिहाजा चीफ सेक्रेटरी ने भी अपने अफसरान देने से इनकार कर दिया। इलेक्शन कमीशन का अगला कदम अब महकमा तालीम होगा। स्कूल के असातिज़ा, कॉलेज के लेक्चरर्स और दीगर अमला माजी में हमेशा इलेक्शन कमीशन का हाथ बटाता रहा। इस बार मगर मुश्किल ये है कि अप्रैल में इम्तिहानात हो रहे होंगे और इम्तिहानात के दौरान महकमा तालीम का अमला हरगिज़ इंतखाबात में अपनी गर्दन नहीं फंसा सकता, वरना कौम के बच्चों का मुस्तकबिल तारीख हो सकता है। लिहाजा कभी इम्कान यही है कि आइंदा चंद रोज में महकमा तालीम भी बाकायदा खत लिख के इंतखाबात के लिए अपनी खिदमत पेश करने से माजरत कर ले। और हाँ, गंदम की खरीदारी भी तो चल रही होगी। सूबाई हुकूमतों की सारी इंतजामिया तो गंदम खरीदने में लगी है। जाहिर है कौम के लिए खुराक का इंतजाम करना इंतखाबात से ज्यादा अहम है। यूं गंदम खरीदारी के बायस भी मुमकिन नहीं कि इंतखाबात का इनेकाद अमल में लाया जा सके। मान लीजिए कि अगर पोलियो मुहिम, गंदम की कटाई और बच्चों के इम्तिहानात की वजह से इंतखाबात मुलतवी होने हैं, तो फिर मुस्तकबिल में ऐसी खबरों की भी तवक्को रखी जा सकती है। पोलिंग स्टेशन नंबर 124 के रिटर्निंग ऑफिसर के घर की मोटर खराब हो जाने के बायस वो ड्यूटी पर ना पहुंचा, पोलिंग ना हो सकी, या फिर ये कि मौसम सुहाना हो जाने के बायस फलां रिटर्निंग ऑफिसर को इसकी बीवी ने छुट्टी करने पर कायल कर लिया। लिहाजा इस पोलिंग स्टेशन पे इंतखाबात मुलतवी कर दिए गए। न जाने इस मुल्क में क्या क्या देखना बाकी रह गया है। माजी में इन्हीं इदारों से इलेक्शन कमीशन को मावनत मिल जाया करती थी।
اساتذہ بچوں کے امتحانات کے باوجود مارچ اپریل میں ہونے والے انتخابات میں دستیاب ہوتے تھے۔ ماضی میں رمضان میں بھی الیکشن ہو چکے، پرائز کنٹرول کمیٹیاں اپنا کام کر رہی ہوتی تھیں، مگر بیوروکریسی سے افسران پھر بھی مل جایا کرتے تھے۔ پولیس اہلکاروں کی شدید کمی کے باوجود انتخابات ہو جایا کرتے تھے۔ ملک میں امن و امان کی خراب صورتحال میں پاک فوج کے جوان کبھی اپنی ذمہ داریوں سے غافل نہیں ہوئے، سرحدوں اور حساس مقامات کو کبھی خالی نہیں چھوڑا گیا، مگر انتخابی ضرورت کے لیے رینجر اور ایف سی کے جوان پھر بھی پولنگ ڈے پر دستیاب ہو ہی جاتے تھے۔ گندم کی کٹائی، سیلاب یا زلزلے کی آفت، پولیو مہم اور دیگر چیزوں کے ساتھ ساتھ انتخابات بہرحال کسی نہ کسی صورت ہوتے رہے۔ اس بار مگر ہوا کہ مزاج مختلف ہے۔ کوئی بھی انتخابات کے انعقاد پر آمادہ دکھائی نہیں دیتا، سوائے ایک شرپسند گروہ تحریک انصاف کے۔ پنجاب میں انتخابات کی تاریخ کے حصول کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں ایک مقدمہ زیر سماعت ہے۔ اسد عمر کی درخواست پہ جسٹس جواد حسن سماعت کر رہے ہیں۔ اگرچہ ابھی فیصلہ آنا باقی ہے، مگر فیصلہ اگر انتخابات کے آئینی مدت کے اندر انتخابات کے انعقاد کا بھی آیا تو بھی الیکشن کمیشن اگر تمام اداروں کی رائے اٹھا کر عدالت کے پاس چلا گیا اور کہہ دیا کہ میرے ہاتھ کھڑے ہیں اور مجھے کسی ادارے کی معاونت حاصل نہیں، اور یہ کہ ایسے میں الیکشن کمیشن انتخابات نہیں کروا سکتا، تو کیا انتخابات اب نہیں ہوں گے؟ دوستو، تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ سے میرا کوئی رابطہ نہیں، لگتا ہے اپریل میں اسٹیبلشمنٹ الیکشن کی طرف جا رہی ہے۔ جب کہیں گے پرویز الہی اسمبلی توڑ دیں، وزیر اعلیٰ کے اعتماد کے ووٹ کے لیے نمبر پورے ہیں، 11 جنوری سے پہلے اعتماد کا ووٹ لے لیں گے۔ سینئر صحافیوں اور نجی ٹی وی سے گفتگو اور بیان میں ان کا کہنا تھا، جب 2 اسمبلیاں ٹوٹ گئی تو انتخاب تو کرانا پڑے گا۔ اسمبلیاں تحلیل ہونے کے بعد الیکشن تاخیر کا شکار ہوتے ہیں تو ہمیں پھر بھی فرق نہیں پڑتا۔ ہم نے فوری اسمبلیاں اس لیے نہیں توڑی کہ اتحادیوں کو بھی منانا تھا۔ اچھا کھلاڑی وہی ہے جو ہر بال نہ کھیلے۔ عمران خان نے کہا کہ اللہ کا حکم ہے، جدوجہد کرو، جدوجہد سے انسان سیکھتا ہے۔ ورلڈ کپ سے 2 روز پہلے میرے کندھے کا مسئلہ ہو گیا، میں نے ہمت نہیں ہاری، ٹیکے لگوا کر ورلڈ کپ کھیلا۔ اپنا بولنگ ایکشن تبدیل کرنے میں 4 سال لگے۔ میں پچ پر تھا تو میری ٹانگ ٹوٹ گئی، میرے 3 سال ضائع ہو گئے۔ میں نے غلطی کو ٹھیک کیا، فٹنس کے لیے ٹریننگ کی، 7 سال کی عمر میں فاختہ کا شکار کیا۔ اس کے بعد مجھے شکار کا شوق ہو گیا۔ مجھے 2 ہی شوق تھے، تیتر کا شکار اور کرکٹ۔ میں لوگوں میں اچھائی ڈھونڈتا تھا۔ بطور وزیر اعظم یہ میری خامی تھی، میں قانون کی حکمرانی قائم اور احتساب نہیں کر سکا۔ سینٹ میں قانون پاس کرانا بہت مشکل تھا، کرپٹ لوگوں کو بچایا گیا، میرے کام میں رکاوٹیں ڈالی گئیں۔ یہ سارے میرے خلاف اکٹھے اس لیے ہوئے کہ احتساب سے ڈرتے تھے۔ یہ سارے اب بری ہو جائیں گے کیونکہ طاقتور ہیں۔ رانا ثناء اللہ جرائم پیشہ ہے۔ اسحاق ڈار نے لکھ کر دیا، شریف فیملی کے لیے منی لانڈرنگ کرتا تھا۔ شہباز شریف کے خلاف 16 ارب روپے کا کیس تھا۔ ہمارے دور میں ریکارڈ ٹیکس اکٹھا ہوا، امریکہ میں ٹیکس نہ دینے پر ضمانت نہیں ہوتی۔ 3.5 سال حکومت میں بس 5 دن گھر سے باہر کھانا کھایا۔ کئی جگہ پتا چلا کہ ہم نے غلط لوگوں کو لگایا۔ کمزور حکومت لینا بڑی غلطی تھی۔ معلوم ہو جاتا ہے مافیا کا احتساب نہیں ہوگا تو اسمبلی توڑ دیتا۔ مضبوط حکومت نہیں بنا سکے تو اپوزیشن میں بیٹھوں گا۔ تحریک انصاف کی میڈیا اسٹریٹجی کمیٹی کا اجلاس عمران خان کی زیر صدارت اجلاس میں ہوا، جس میں اہم فیصلے کیے گئے۔ پی ڈی ایم کے خلاف میڈیا پر جارحانہ حکمت عملی اختیار کی جائے گی۔ تباہ ہوتی معیشت کے حوالے سے بھی آواز بلند کی جائے گی۔ پی ڈی ایم کے ناقص گورننس اور ناکام خارجہ پالیسی کو ہدف تنقید بنایا جائے گا۔ اعظم سواتی کے لیے بھرپور آواز بلند کی جائے گی۔ احتساب کے عمل کو ختم کرنے کے خلاف آواز بلند کی جائے گی۔